अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा अपडेट सदीक जान साहब से। पीटीआई पे हम बहुत बात कर चुके हैं कि पीटीआई ने मैंने वीडियो भी की कि पेशावर से लेकर वाशिंगटन तक हर जगह एक्टिव हो गई है, माहौल गर्म करना शुरू कर दिया, एक्टिविटीज़ चल रही हैं, सख्त बयानात आ रहे हैं, लोगों को एक्टिव कर रहे हैं, पश्तों में तकरीर हो रही हैं, लोगों को मोटिवेट किया जा रहा है। पंजाब आपने देख लिया, एक मिथ थी कि पीटीआई जीटी रोड पे कोई एक्टिविटी नहीं कर सकती। गुजरात में बड़े अरसे से कुछ नहीं हो रहा था। अभी मेजर जफर इकबाल गोंदल साहब जो हैं उन्होंने मंडी बौदीन से आके गुजरात में रैली कर लिया। तो ये ज़रा गुजरात की लीडरशिप को भी ज़रा सोचना चाहिए। देखें, मैं आपको बताऊं कि ऐसा नहीं है कि असम्बली के अंदर जो है वो कुछ नहीं करना चाहते। उस पर भी मैं आपको एक अपडेट दे दूं। पहले तो मेजर साहब के ऊपर बात कर लेते हैं। अली हमजा साहबा के आने के बाद अब ये हुआ है कि ये पता चल गया है सबको कि जो काम करेगा ना तो उसके आगे इम्कानात हैं। क्योंकि देखें, जब आलिया हमजा साहबा खुद ग्राउंड के ऊपर काम कर रही हैं तो बाकी लोगों को भी करना पड़ेगा। दूसरा अब यह है कि मेजर रिटायर्ड जफर इकबाल गोंदल साहब हों या पंजाब में कोई भी जो काम करना चाहता है उसको पता है कि मैं काम करूंगा तो मुझे अप्रिशिएट भी किया जाएगा और मुझे एक्नॉलेज भी किया जाएगा। यानी ये बात नहीं है कि उल्टा जो ऊपर वाली लीडरशिप वो इनसिक्योर हो जाए और ऊपर पहले जो जिम्मेदारान थे उनको जरूरत ही नहीं थी एक्टिविटीज़ की। दूसरा असर ये है कि अब मेरी इतला यह है कि अली हमजा साहबा जो हैं वो हर हलके में 4 से 5 लोगों को मार्क करने जा रही हैं। उन 4-5 लोगों को बता दिया जाएगा कि आप 4-5 का कंपटीशन है, जो अब माहौल गर्म कर देगा, ज़मीन गर्म कर देगा, उसका आगे टिकट का चांस है, वरना कोई चांस नहीं है। और मेरी इतला ये भी है कि कहीं पर कोई टीम बैठी है जो पंजाब के हर हलके की एक्टिविटीज़ को नोट कर रही है जी कि कौन क्या कर रहा है, और वो रिपोर्ट इस लम्हे तक, आगे का मुझे नहीं पता, इस लम्हे तक इमरान खान साहब का इतना एतमाद बन गया आलिया हमजा पर कि आलिया हमजा जिसका कह देंगे इसका टिकट है तो टिकट उसी का होगा। और क्यों आलिया हमजा कभी किसी ऐसे बंदे का कहेंगे भी नहीं कि जो जिसने काम नहीं किया होगा। तो ये चीज है। दूसरा देखें कि इस हुकूमत के लिए चैलेंजेस तो बहुत सारे हैं, लेकिन पहले उन चैलेंजेस की बात कर लेते हैं। लेकिन फिर ये भी मैं आपको बता दूं कि इस हुकूमत की एक किसी चीज में अगर एक्सपर्टीज है तो वो इन चीजों को मैनेज करना है। अब इस वक्त हो क्या रहा है, डॉक्टर्स और नर्सेस एहतजाज कर रहे हैं, पैरामेडिकल स्टाफ एहतजाज कर रहा है, ये जो BHUs को जो है ये प्राइवेटाइज कर रहे हैं। और उसमें मैं अभी निश्तर गया हुआ था मुल्तान, तो मुझे वहाँ निश्तर के कुछ डॉक्टर्स मिले जो साउथ पंजाब से हैं, ख़ास तौर पे इधर तौसा से हैं। और हमारे दोस्त हैं डॉक्टर सलमान लाशारी जो YDA के आई थिंक अहदेदार भी सदर हैं या कोई जिम्मेदारी है उनके पास निश्तर की, वो तौसा शरीफ से हैं। उन्होंने बड़ी एक इंपॉर्टेंट बात की। उन्होंने कहा कि मोस्टली जो पंजाब के BHUs हैं ना, वो वहाँ के मकामी लोगों ने, किसी ने आज से 40 साल पहले, 50 साल पहले उन्होंने अपनी ज़मीनें मुफ्त दी थी BHUs को। अब हो ये रहा है कि आप BHUs को प्राइवेटाइज कर रहे हैं, ठेके पे दे रहे हैं, और नाम किसका है, मरियम नवाज क्लिनिक। तस्वीरें किसकी हैं, मरियम नवाज की हैं। अब जिन्होंने वो ज़मीन दी थी ना, वो कह रहे हैं कि यार अगर नाम रखना तो फिर मेरे दादा का रखो, मेरे नाना का रखो, हमारे बुजुर्गों का रखो, या जिसकी इस इलाके के लिए खिदमत है उसका रखो। ये बंदी कौन होती है भाई, हमारी दी हुई जमीनों के ऊपर तुम ये जो है वो करके, और तुम, उन्होंने कहा खाली करो, फिर ये नहीं हम चलने देंगे। ये क्या तरीका है तुम्हारा कि मरियम नवाज कहां से आ गई, जेब से देना मरियम नवाज, कहे ना उधर हसन नवाज, हुसैन नवाज अपने भाइयों को देना, कोई 5 मरले तो दे दें भाई जमीन कहीं पे, तो बना लेना मरियम नवाज क्लिनिक। ये क्या मतलब कोई तरीका है, ये कोई बात है करने वाली? ये भी एक मसला है। अब डॉक्टर, नर्सेज, पैरामेडिकल स्टाफ, डॉक्टर शोएब नियाजी के बयानात भी आ रहे हैं। मुझे आजकल पता नहीं है वैसे कि YDA के मेन जिम्मेदारान कौन कौन है। एक टाइम होता था जब हामिद भट्ट साहब और डॉक्टर नासिर अब्बास और ये आमिर बंदेशा साहब वगैरह और सलमान नसीब वगैरह तो उसके बाद थे, तो इनकी लीडरशिप थी। तो उस वक्त माहौल कुछ और होता था। डॉक्टर शबीर चौधरी जो जनाब वाले हैं, और बहुत सारे नाम हैं जो ये सारे एक्टिव होते थे। अब मुझे नहीं पता कि कौन है, क्योंकि ज़्यादा हम इस पे काम नहीं करते। पहले तो YDA की लीडरशिप के अंदर क्वालिटीज़ थी कि वो सिंसियरिटी के साथ करते थे। अब मुझे नहीं पता कि उनकी कैपेसिटी क्या है, किस हद तक है, लेकिन बहरहाल उनका एहतजाज चल रहा है। दूसरा, सरकारी मुलाजमीन अभी सड़कों पर आने वाले हैं। अप्रैल आधा गुजर गया, मई स्टार्ट होगा, सरकारी मुलाजमीन के एहतजाज शुरू हो जाएंगे। बजट की आमद है, क्योंकि इस वक्त तक इनका यही है कि तनख्वाह ना होने के बराबर बढ़ाएंगे। टैक्स कहाँ से कहाँ चला गया है, तो वो एक इनके लिए महाज खुल जाएगा। तीसरा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, वो है किसानों वाली। किसानों वाले हालात बहुत ख़राब है और हम मुसलसल बात भी करते हैं। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि एक चीज़ नून लीग बहुत एक्सपर्ट है, और वो ये है कि किसान हो या दीगर सरकारी मुलाजमीन या कोई भी एहतजाज करने वाले हों ना, उनकी लीडरशिप को कैसे मैनेज करना है, उनको ख़रीदना कैसे है।
ابھی بھی آپ کسانوں کے جو لیڈرز دیکھ لیں، ایک لیڈر تو کسانوں کے ایسے ہیں جو ہر اپنی پریس کانفرنس میں کو 2 منٹ تو شان بیان کرتے ہیں مریم نواز کی اور نواز شریف کی اور نون لیگ کی. ٹھیک ہے، تو اگر یہ لیڈرز ہوں تو کسانوں کے جو لیڈر ہوتے ہیں نا ان کو وہ خرید لیتے ہیں اور معاملہ ختم ہو جاتا ہے. آج اگر کسانوں کی لیڈرشپ، پچھلی بار بھی میں نے کہا تھا جب گندم کا ایشو بنا تھا، اب بھی میں کہہ رہا ہوں، آج کسانوں کے لیڈرز کسانوں کے سامنے رکھیں قرآن مجید پہ ہاتھ کہ ہم تمہیں دھوکہ نہیں دیں گے، بکیں گے نہیں، پیسہ نہیں لیں گے، نواز شریف کے ہاتھوں بک نہیں جائیں گے، مریم نواز کے قدموں کو جا کے نہیں وہاں پہ چھوئیں گے، ہم تمہارے ساتھ مخلص ہیں. ان کے پیچھے پورے پنجاب سے صرف 5000 کسان کھڑا ہو جائے. بھائی ویسے بھی تو آپ نے خودکشیاں کرنی ہے نا جو آپ کے حالات ہو گئے ہیں. تو بھائی چلے باقی لوگوں کا تو یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ گرمی برداشت نہیں کر سکتے، سردی برداشت نہیں کر سکتے، آپ کی تو یہ بھی ٹریننگ ہوتی ہے. 5000 کسان لیڈر ان کا مخلص ہو، آج وہ سنسیئرٹی کے ساتھ پروٹیسٹ اناؤنس کر دیں اور کل وہ سڑکوں پر آ جائیں، 72 گھنٹوں کے اندر اندر یہ حکومت سرنڈر کر جائے. پی ٹی آئی پہ ہم بہت بات کر چکے ہیں کہ پی ٹی آئی نے میں نے ویڈیو بھی کی کہ پشاور سے لے کے واشنگٹن تک ہر جگہ ایکٹیو ہو گئی ہے، ماحول گرم کرنا شروع کر دیا ہے، ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں، سخت بیانات آ رہے ہیں، لوگوں کو ایکٹیو کر رہے ہیں، پشتوں میں تقاریر ہو رہی ہیں، لوگوں کو موٹیویٹ کیا جا رہا ہے. پنجاب آپ نے دیکھ لیا، ایک مت تھی کہ پی ٹی آئی جی ٹی روڈ پہ کوئی ایکٹیویٹی نہیں کر سکتی. گجرات میں بڑے عرصے سے کچھ نہیں ہو رہا تھا، ابھی میجر ظفر اقبال گوندل صاحب جو ہیں انہوں نے منڈی بودین سے آ کے گجرات میں ریلی کر لی ہے. تو یہ ذرا گجرات کی لیڈرشپ کو بھی ذرا سوچنا چاہیے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ ایسا نہیں ہے کہ اسمبلی کے اندر جو ہے وہ کچھ نہیں کرنا چاہتے، اس پہ بھی میں آپ کو ایک اپڈیٹ دے دوں. پہلے تو میجر صاحب کے اوپر بات کر لیتے ہیں. علی حمزہ صاحبہ کے آنے کے بعد اب یہ ہوا ہے کہ یہ پتہ چل گیا ہے سب کو کہ جو کام کرے گا نا تو اس کے آگے امکانات ہیں. کیونکہ دیکھیں جب علی حمزہ صاحبہ خود گراؤنڈ کے اوپر کام کر رہی ہیں تو باقی لوگوں کو بھی کرنا پڑے گا. دوسرا اب یہ ہے کہ میجر ریٹائرڈ ظفر اقبال گوندل صاحب ہوں یا پنجاب میں کوئی بھی جو کام کرنا چاہتا ہے اس کو پتہ ہے کہ میں کام کروں گا تو مجھے اپریشیٹ بھی کیا جائے گا اور مجھے اکنالج بھی کیا جائے گا. یعنی یہ بات نہیں ہے کہ الٹا جو اوپر والی لیڈرشپ وہ انسیکیور ہو جائے اور اوپر پہلے جو ذمہ داران تھے ان کو ضرورت ہی نہیں تھی ایکٹیویٹیز کی. دوسرا اثر یہ ہے کہ اب میری اطلاع یہ ہے کہ علی حمزہ صاحبہ جو ہیں وہ ہر حلقے میں 4 سے 5 لوگوں کو مارک کرنے جا رہی ہیں. ان 4-5 لوگوں کو بتا دیا جائے گا کہ آپ 4-5 کا کمپٹیشن ہے، جو اب ماحول گرم کر دے گا، زمین گرم کر دے گا، اس کا آگے ٹکٹ کا چانس ہے، ورنہ کوئی چانس نہیں ہے. اور میری اطلاع یہ بھی ہے کہ کہیں پر کوئی ٹیم بیٹھی ہے جو پنجاب کے ہر حلقے کی ایکٹیویٹیز کو نوٹ کر رہی ہے کہ کون کیا کر رہا ہے، اور وہ رپورٹ اس لمحے تک، آگے کا مجھے نہیں پتا، اس لمحے تک عمران خان صاحب کا اتنا اعتماد بن گیا علی حمزہ پر کہ علی حمزہ جس کا کہہ دیں گے اس کا ٹکٹ ہے تو ٹکٹ اسی کا ہوگا. اور کیوں علی حمزہ کبھی کسی ایسے بندے کا کہیں گے بھی نہیں کہ جو جس نے کام نہیں کیا ہوگا. تو یہ چیز ہے. دوسرا دیکھیں کہ اس حکومت کے لیے چیلنجز تو بہت سارے ہیں، لیکن پہلے ان چیلنجز کی بات کر لیتے ہیں. لیکن پھر یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اس حکومت کی ایک کسی چیز میں اگر ایکسپرٹیز ہیں تو وہ ان چیزوں کو مینیج کرنا ہے. اب اس وقت ہو کیا رہا ہے، ڈاکٹرز اور نرسز احتجاج کر رہے ہیں، پیرامیڈیکل سٹاف احتجاج کر رہا ہے، یہ جو بی ایچ یوز کو جو ہے یہ پرائیویٹائز کر رہے ہیں. اور اس میں میں ابھی نشتر گیا ہوا تھا ملتان، تو مجھے وہاں نشتر کے کچھ ڈاکٹرز ملے جو ساؤتھ پنجاب سے ہیں، خاص طور پہ ادھر توسا سے ہیں، اور ہمارے دوست ہیں ڈاکٹر سلمان لاشاری جو وائی ڈی اے کے آئی تھنک عہدیدار بھی صدر ہیں یا کوئی ذمہ داری ہے ان کے پاس نشتر کی، وہ توسا شریف سے ہیں. انہوں نے بڑی ایک امپورٹنٹ بات کی. انہوں نے کہا کہ موسٹلی جو پنجاب کے بی ایچ یوز ہیں نا، وہ وہاں کے مقامی لوگوں نے، کسی نے آج سے 40 سال پہلے، 50 سال پہلے انہوں نے اپنی زمینیں مفت دی تھیں بی ایچ یوز کو. تو ناظرین یہ تھی آج کی تازہ اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.